वेलकम बैक नाज़रीन। हम बात कर रहे हैं कि जो मीडिएशन हो रही है, जो सालसी हो रही है, वो दिनों का काम नहीं है। डॉक्टर शादिया ने कहा कि ये एक लेंथी प्रोसेस है और कई साल जो है वो इस पे बातचीत चलती रहती है और इसके रिजल्ट जो है वो आते रहते हैं। बड़े फारूक साहब, आप सिर्फ फरमाइएगा कि ये जो मीडिएशन हो रही है, अब फेस सेविंग चाहिए ना। जो प्रेसिडेंट ट्रंप को बताया गया था इसराइल की तरफ से कि आप जाएंगे विद इन 2 और 3 डेज जो है वो बमबारी करेंगे और रिजल्ट आपके सामने होगा और सारा कुछ ठीक हो जाएगा, ऐसा तो नहीं हुआ। तो अब फेस सेविंग के लिए जो है वो क्या हो सकता है सर? इस एग्रीमेंट में जो डिमांड्स की जा रही हैं ईरान की तरफ से, क्या वो उसको कबूल किया जाएगा? देखें, पहली बात तो ये है कि द वेरी फैक्ट कि अगर ये एग्रीमेंट हो जाता है तो मैं समझता हूँ यही बहुत बड़ी फेस सेविंग है ट्रंप के लिए कि उसकी मजीद अगर हमले होते हैं ईरान के ऊपर और ईरान बड़ी स्ट्रांगली रिटेलिएट करता है और ऑलरेडी जो इतनी उन्होंने तबाही मचाई है ईरानियन ने अपने अमेरिकन बेसिस पे गल्फ में, और जो उनके माली और जानी नुकसान हुआ अमेरिकन का, मेरा नहीं ख्याल है कि ट्रंप और उसकी जो मिलिट्री लीडरशिप है वो तमाम नुकसान दोबारा बर्दाश्त करने को तैयार हो। क्योंकि अमेरिका के अंदर भी लोग ये कह रहे हैं कि जंग हमारी नहीं थी, हमारे ईरान के साथ कोई दुश्मनी है, ऑलरेडी ओबामा ने एक न्यूक्लियर एग्रीमेंट किया हुआ था, तो ये खामखा ये मामला क्यों हुआ है? बल्कि वहां पे कहा जा रहा है कि ये जो प्रो ज़ायनिस्ट लॉबीज हैं जो कि एक किस्म का व्हाइट हाउस की पॉलिसी मेकिंग को कंट्रोल करते हैं और अमेरिकन पूरा कॉर्पोरेट सेक्टर, फाइनेंशियल मार्केट सारे ये ज़ायनिस्ट जो हैं इसराइली ये ओरिजिन के ये लोग जो हैं ये कंट्रोल करते हैं। तो हम उनके उन्होंने हमें यरगमाल बना लिए, यानी कि अमेरिकन व्हाइट हाउस को यरगमाल बना लिए। तो अमेरिकन एक्चुअली जो उनके अवाम हैं वो भी निकलना चाहते हैं और ट्रंप को ये भी मालूम है कि 5-6 महीने के बाद वो इलेक्शन आ रहे हैं। जितना मामला लेट होगा और जितनी लड़ाई चलती रहेगी, क्योंकि इसराइल तो खुश होगा कि लड़ाई हो रही है, वो तो स्पॉइलर का रोल है। वो तो देखे ना, कल को वो फॉल्स फ्लैग करेगा यूएई पे और कहेगा ईरान ने हमारा हमला किया है, ईरान पे बीच में आ जाएगा या कोई और मोड पे करेगा ताकि ये आपस में मुसलमान ममालिक लड़ पड़े। तो ट्रंप मेरा ख्याल है एक क्लीन ब्रेक अब चाहता है। He knows के उसके मकासद जो थे ऑब्जेक्टिव वो फेल हो गए। ना ईरान को वो स्टोन एज में भेज सका, ना वो उनकी सिविलाइजेशन को खत्म कर सका, ना उस किस्म का आइडियल रिजीम चेंज जो वो चाहता था वो हुआ, ना ईरान ने सरेंडर किया। तो लिहाजा उनके लिए फेस सेविंग ये है और हमको फेस सेविंग होपफुली दिलाएंगे जिस तरह हमने दोहा अकॉर्ड में उनको फेस सेविंग दिलाई। अफगान तालिबान उस वक्त के 20 साल के बाद यूएस नेटो फोर्सेस अफगानिस्तान से निकल गई और वो जिनके खिलाफ उन्होंने जंग लड़ी थी तालिबान के खिलाफ 20 साल पहले जब वॉर ऑन टेरर शुरू हुई, उन्हीं को जनाब उन्होंने उनके साथ एग्रीमेंट किया और वो इक़्तिदार में वापस आ गए काबुल में। तो माय पॉइंट इज दिस कि यहाँ पे भी वो नहीं चाहते कि ट्रंप उनकी मजीद जो है वो ह्यूमिलिएशन हो, मजीद उनको पूरी दुनिया की उन पर तनकीद करे। तो लिहाजा बिल्कुल वो चाहेंगे कि कोई ब्रॉड बेस्ड एग्रीमेंट हो। न्यूक्लियर पे गालिबन कुछ चंद साल का कोई बीच में मार्जिन आ जाएगा कि जी चंद साल तो बिल्कुल कोई एनरिचमेंट नहीं होगी, उसके बाद देखा जाएगा वगैरह वगैरह इस किस्म की चीज। हुर्मुज़ बिल्कुल स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ अगर ईरानी एग्री करते हैं कि हम इसको खोलने में ताकि खोल देंगे ताकि और ये कोई मजीद अब हम पे हमले नहीं होंगे, तो मेरा ख्याल है ये भी एक विन विन सिचुएशन होगी अपना फ्रॉम दैट पॉइंट ऑफ व्यू, नॉट ओनली विद ईरानी बट विद अमेरिकन आल्सो कि यार शुक्र है हमारी जान छुट्टी है, बस भाई मिट्टी पाओ और चलो। लेकिन बात फिर वही है स्पॉइलर का रोल इसराइल का। क्या इसराइल की गारंटी अपना अमेरिका दे सकता है? ईरान की गारंटी चाइना दे सकता है, शायद पाकिस्तान भी दे सकता है इन अ वे, मे बी सऊदी अरेबिया आल्सो, क्योंकि वो भी चाहते हैं कि ईरान के साथ और बाकी। लेकिन सर ये भी सवाल है ना कि जो अमेरिकी प्रेसिडेंट ट्रंप है उनकी गारंटी कौन देगा? चले इसराइल भी है, सब कुछ है, लेकिन जो है वो धड़ाधड़ ट्वीट्स आती हैं, सुबह और होते हैं, दोपहर को और होते हैं, शाम को और होते हैं। डॉक्टर शादिया, यही सवाल आपसे कि जो स्पॉइलर है उसने तो अपना रोल प्ले करना है और इजराइल चाहता है कि ये जो मुज़ाकरात हैं ये एग्रीमेंट ना हो। तो इस सूरत हाल में जो है जैसे फेस सेविंग की बात की गई और जो गारंटी की बात की गई, तो सूरत हाल फिर कोई जो है वो कंट्रोल में आ जाएगी? अल्लाह करे, उम्मीद तो जाहिर है, उम्मीद तो रखनी चाहिए अल्लाह ताला से, और जितनी हम कोशिश कर रहे हैं तो एक चाहे जंग जितनी भी लंबी हो जाए, तारीख में हमने देखा है खत्म वो मुज़ाकरात पे ही होती है। दुख सिर्फ ये होता है
کہ جتنا وہ لنگر آن کرتی ہیں انسانی جانوں کا نقصان اتنا کرتی ہیں، لیکن ایسی کوئی جنگ نہیں ہے جو کہ حتمی کسی نتیجے پہ پہنچی ہو. چند ایک باربیرک وارز کو چھوڑ کے جس میں گاؤں کے گاؤں شہر کے شہر جو ہے وہ جلا کر راکھ کیے گئے، اگر اس کو بھی آپ فتوحات کہہ سکتے ہیں ہسٹری میں اگر دیکھیں، ورنہ جنگیں جو ہیں وہ اسی طرح ختم ہوتی ہیں. تو اس میں اب فیس سیونگ کی ہم بات کریں تو ایران جو ہے اس نے جو 3 فیزز میں اپنا جو ریسنٹ جو ہے وہ دیا تھا پاکستان کو کہ جی یہ میرا پلان ہے. پہلے فیز میں جنگ جو ہے وہ تمام جگہوں پہ تمام سپاٹس پہ انکلوڈنگ لیبنان اور انکلوڈنگ آپ کے ساتھ جو کھٹ پٹ چلتی ہے انصار اللہ کے ساتھ، وہ ساری جو ہے غزہ کے اندر وہ بند ہوگی، انکنڈیشنل ہوگی. جب وہ فیز کور ہو جائے گا، کلیئر ہو جائے گا، تو پھر سیکنڈ فیز پہ اسٹیٹ آف ہرموز کو کیسے آپریشنلائز کرنا ہے. ادھر اٹ از گوئنگ ٹو بی آپریشنلائز بٹوین ایران اور عمان کہ ان کا ٹیریٹوریل کلیم ہے یا کوئی اور طریقہ ہوگا. تو اس میں اس کو فری چھوڑنے کی بات نہیں تھی، یہ بھی غور کرنے کی بات ہے. تو پھر انہوں نے کہا کہ ہم دوسرے مرحلے میں نیگوسیشن میں اسٹیٹ آف ہرموز پہ ڈسکشن کریں گے. جب وہ مرحلہ طے ہو جائے گا تو پھر ہم آئیں گے یورینیم کی طرف. اور اس میں کوئی ایسی چیز نہیں تھی کہ جی ہمارے پہ سے سینکشن ہٹاؤ یا ہمارے فروزن ایسیٹس جو ہیں وہ فٹافٹ دے دو. وہ 40 سال سے ایک سچویشن میں ہے اور اس وقت کا ان کا سہ جانا جو ہے وہ شاید ان کو اوور کانفیڈنٹ بھی کر رہا ہے، جو کہ ایک لحاظ سے خطرناک بھی ہو سکتا ہے. تو فیس سیونگ کا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. ایران جو ہے وہ بیٹھ جائے گا، فیس سیونگ دینے کے لیے تیار ہو جائے گا. مسئلہ یہ ہے کہ پھر دوبارہ جے ڈی وینس کو اگر پیچھے سے 5 کالز جو ہیں وہ نیتن یاہو کی آنی ہے تو پھر فیس سیونگ کا کیا ہونا ہے. اور اگر یہ بات اس طرح سے ڈیسائیڈ ہونے ہیں مڈ ٹرم کے الیکشن بھی کہ جو ہے وہ سینیٹر کتنے جو ہیں وہ اے پیک کے پے رول پہ ہیں. ہم نے ریسنٹلی دیکھا چاہے پبلک سینٹیمنٹ جو ہیں وہ غزہ جینوسائیڈ کی وجہ سے کتنے ہی چینج ہو گئے ہوں. تھامس میسی کا الیکشن آپ ذہن میں رکھیں کہ ان کی اپوننٹ 90% کا ان کا پول جو ہے وہ پاپولیرٹی ریٹ تھا اور الیکشن سے ایک دن پہلے وہ 40 پہ گیا. اور تھامس میسی جو کہ ہیویلی فنڈڈ بائی دا زائنسٹ لابی اور اے پیک ہیں تو وہ اب ہمارے سامنے ہے. تو یہ چیزیں ختم تو نہیں ہے، یہ سانپ کا جو سر ہے وہ تو ابھی موجود ہے. اور جب ہم اسرائیل کی بات کرتے ہیں تو وہ سیٹلر اپارٹائڈ ایک جینوسائیڈل سٹیٹ کی بات تو نہیں کر رہے ہم، میک شفٹ کالونی کی یا نیتن یاہو کی. صرف ہم ان تمام زائنسٹ اور ان تمام اے پیک لابی کے لوگوں کی بات کر رہے ہوتے ہیں جس میں بینکرز ہیں، جس میں ٹیک سلیکون کے جائنٹس ہیں، جس میں میڈیا ٹائکونز ہیں، جس میں وہ مالدار لوگ ہیں جو نہ صرف یہ کہ امریکہ کے پاور کوریڈور میں اپنے پنجے گاڑے بیٹھے ہوئے ہیں براڈر ویسٹ میں، وہ پوری دنیا میں ان کا انفلوئنس ہے. ایون ہم نے گلف میں دیکھا جس میں ایک ملک جو ہے وہ پوری طرح سے سامنے آ گیا کہ اس نے کہا جی ابھی بھی آپ دیکھیں کہ یو اے ای جو ہے وہ یہ چاہ رہا ہے کہ اس نیگوسیشن اور میڈیشن میں اس کو باقاعدہ پارٹی بنایا جائے. اس نے پہلے ہم سے 40,000 بندے ہمارے واپس بھیجے، ادھار واپس مانگا. ہم نے اسٹیٹ لیول پہ میں نے اور آپ نے ہو سکتا ہے بات کی ہو، لیکن ڈپلومیٹیکلی یا اسٹیٹ لیول پہ ہماری اسٹیٹمنٹ میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. ہم نے اسی جو ہے وہ اپنی جو ہے وہ کام کیا جو ہماری ہوتی ہے اسٹیٹڈ پوزیشن، ہمارے دوست ہیں، بھائی ہیں وغیرہ وغیرہ. تو وہ پورے کا پورا پلٹا کھانے کے بعد اب جو ہے وہ دوبارہ پاکستان کی طرف جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بھی اس کے اندر پارٹی بنایا جائے، پارٹ بنایا جائے. تو کیا ایران کو وہ قابل قبول ہوگا؟ کیونکہ ہم ایران سے ایکسپیکٹیشن کر سکتے ہیں. جو 12 ڈے وار ہوئی تھی اس میں ریجن کے ممالک نے کیا کیا تھا، انہوں نے ایران سے کہا کہ آپ اپنے نتانز اور فیودور جو ہیں وہ جتنے خالی کر سکتے ہیں کریں، اور ادھر سے اپنی ایئر بیس جو ہے وہ خالی کروائی امریکہ سے. اور دونوں نے ایک دوسرے کے اوپر کیا اٹیک اور دنیا کو کہا جی کہ پتہ چلنے والوں کو تب یہ ہوتا ہے جی فیس سیونگ دے دی دونوں پارٹیز کو. اس دفعہ ایران کے ساتھ یہ زیادتی کرنے کے لیے بھی کوئی تیار نہیں کہ آپ جو ہے 3-4 حملے کروا لیں اور اس کے بعد امریکہ یہاں سے وکٹوریس بن کے چلا جائے. یہ بھی بہت بڑا مسئلہ ہے کہ امریکہ نے تو یہ وتیرہ بنا لیا ہے نا کہ یہ میرے کوئی ریپریکاشنز ہی نہیں ہوں گے. ان کے اینالسٹ کہتے ہیں جی ہمارا خیال تھا کہ ایران اس طرح سے ریٹیلیٹ نہیں کرے گا. بھئی آپ کا کیوں خیال تھا کہ ہر دفعہ آپ ہی جو قانون توڑیں گے اور اگلی پارٹی جو ہے وہ لا ابائڈنگ جو ہے گلوبل سٹیزن بن کے بیٹھی رہے گی؟ انہوں نے آپ کو بتا دیا کہ وہ آپ کو اس طرح سے نقصان پہنچائیں گے کہ پورا گلف کا ریجن جو ہے انہوں نے پورے کا پورا ڈس فنکشنل کر کے رکھ دیا. تو اس میں فیس کیپنگ پاکستان ضرور میڈیشن پرووائڈ کرنے کے لیے اسی بلو پرنٹ پہ کام کر رہا ہے. چائنا اور رشیا جو ہیں جنہوں نے آج بھی بیان دیا ہے کہ جنگل کا قانون نہیں چلنے دیں گے، تو آج بھی سیکیورٹی براڈر ارینجمنٹ کی بات پہلی دفعہ انہوں نے اپنے جوائنٹ کمیونیکے میں کی ہے. مگر اس کو بیٹھ کر طے کرنے میں جو شرائط ہوں گی اس میں اگر امریکہ ایک ایمپائر کی طرح
जो ऑप्टिकल विक्ट्री इस तरह से लेना चाहे कि हमने मार मार के ईरान का भुरकस निकाल दिया तो ईरान इस बात पे फिर पोजीशन ले जाएगा, ऐसे ही है। वो हर बात मान जाएगा। जी बिल्कुल ठीक है डॉक्टर शादिया, ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक से वापस आएंगे तो बात करेंगे कि अगर ये एग्रीमेंट होता है, ये जंग जो है वो मुस्तकिल जंग बंदी होती है, तो इसका खित्ते पे, पाकिस्तान पे असर क्या पड़ सकता है। ब्रेक के बाद।